दिन अच्छा गुजरेगा। आज तो सुबह सुबह दीदार हो गया। तुम मरवाओगे मुझे। बस मैं और तुम। अरे तुम दोनों के दरमियान क्या चल रहा है? कितनी बार कहा यहाँ पर मत आया कर। सच सच बता क्या चल रहा है यहाँ पर। आइंदा के बाद तू मुझे इस रास्ते पर ना दिखे, लेकिन फिर भी और अपनी माशूका से मिलना है तो कहीं और मिल। यहाँ से हवेली की औरतें गुजरती हैं। अभी मैं तुझे बताऊँ कहाँ मिलना। कहीं और मतलब कहाँ मिलूँ? रबिया का रिश्ता मांगने आया। उन दोनों से बोल गाड़ी तैयार करें। रबिया की शादी नहीं करना चाहते। मैं आपसे रबिया का रिश्ता मांगना चाहता हूँ। अब मेरी माँ भी साथ होगी। मैं अपने घर की औरतों को साथ लेकर आऊँगा। शादी की तारीख भी लेगी। माँ तो माँ होती है ना। हमारे रिश्ते की बात करने आया। मैं यहाँ चाचा जी से, अगर मैंने इसको इसकी औकात याद ना दिलाई ना, आज मैं इससे इसी की ज़बान में बात करूँ। देखे ना मैं आपसे कितने प्यार से बात कर रहा हूँ। तो कल को ये कोई और बड़ी हरकत करेगा। 10 दिनों बाद बारात लेकर आऊंगा, लेकिन अब शादी की तारीख देकर जा रहा हूँ। जितनी तैयारी हो सकती है कर लेना। उसके एंजाइम्स काफी हाई आए हैं। खुल के बताओ ना सर, बुलंद क्या कह रहे थे डॉक्टर? लाला को किसी ने जहर देने की कोशिश की है। यकीन से कुछ कहा नहीं जा सकता। परेशान से पानी पियो। मैंने कहा ना कुछ नहीं हुआ। फिक्र की कोई बात नहीं है, डॉक्टर्स इलाज करेंगे। पानी पियो ना, अल्लाह पे भरोसा है ना। बीबी जान बहुत परेशान हो जाएंगे। बीबी जान को नहीं पता चलनी चाहिए। मामा जी की तबीयत ठीक नहीं है अभी आबाजी। खुदा करे उन्हें कोई ना बताए। उस बदमाश के मुंह ना लगा कर। पूरी रात से सोई नहीं है। मामा जी अगर आप भी मुझे गलत समझेंगे तो मैं कहाँ जाऊँ। तू तो बड़ी बहादुर शेरनी है ना। कुछ तो बता, क्या हुआ है? दोस्तों, जंजीरें की 7वीं किस्त देखकर ऐसा लग रहा है जैसे पहाड़ों की उन ठंडी हवाओं में अब साजिशों की आग सलगने लगी है। कहानी वहां से शुरू होती है जहां तरसुम यानी हमारे एहसन खान पूरे टिशन के साथ राबिया के घर कदम रखते हैं। उनका अंदाज इतना मुहज्जब है कि कोई शक भी न कर सके, लेकिन उनकी आंखों में वो एक अजीब सी चमक है जो साफ बता रही है कि ये रिश्ता मांगने नहीं बल्कि कब्जा करने आए हैं। राबिया, जो हमेशा से एक मजबूत लड़की रही है, उसे तरसुम की बातों में छुपी धमकियां साफ सुनाई दे रही हैं, लेकिन वो बेबस है क्योंकि इस बार मुकाबला सिर्फ जज्बात का नहीं बल्कि ताकत का है। उधर दूसरी तरफ अस्पताल के कमरे में एक ऐसी हकीकत सामने आती है जो पूरे ड्रामे का रुख बदल देती है। शेर दिल, जो इस खानदान का सुतून है, वो किसी बीमारी से नहीं बल्कि एक सोची समझी स्लो पॉइजनिंग का शिकार है। सोचे जरा, अपनों के दरमियान रहकर कोई आपके खून में आहिस्ता आहिस्ता जहर घोल रहा हो। अब शक की सुई सहराब पर जाकर टिक गई है क्योंकि उसकी नजरें हमेशा से कुर्सी और इख्तिदार पर थीं। क्या एक भाई दूसरे भाई के साथ ऐसा कर सकता है? यही वो सवाल है जिसने हमें अगली किस्त के लिए बेचैन कर दिया है। मोहब्बत की बात करें तो मुदस्सिर और राबिया के दरमियान वो जो खामोश निगाहों का तबादला है वो दिल को छू लेने वाला है। लेकिन बीच में तैयब का किरदार एक ऐसे मोहरे की तरह सामने आ रहा है जो अपनी ही बहन की जिंदगी की बाजी लगाने को तैयार है। किस्त के आखिर तक पहुंचते पहुंचते माहौल इतना बोझल हो जाता है कि आपको महसूस होने लगता है कि राबिया के गिर्द जंजीरें अब मजीद तंग हो रही हैं। तरसुम का वो 10 दिन का अल्टीमेटम सिर्फ राबिया के लिए नहीं बल्कि इस पूरे खानदान की तकदीर के लिए एक टाइमिंग बम की तरह चल रहा है। अब देखना यह है कि क्या मुदस्सिर अपनी मोहब्बत को बचा पाएगा या फिर तरसुम की ताकत उन सब को कुचल देगी। अगली किस्त का इंतजार अब मुश्किल होता जा रहा है। खैर, कहानी तो चलती रहेगी, लेकिन अगर आपको मेरा ये स्टाइल और रिव्यू पसंद आया है तो मजीद अपडेट्स के लिए इकरा जट चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि हम ऐसे ही ड्रामों पर गपशप करते रहें। दोस्तों, जंजीरें की 7वीं किस्त देखकर ऐसा लग रहा है जैसे पहाड़ों की उन ठंडी हवाओं में अब साजिशों की आग सलगने लगी है। कहानी वहां से शुरू होती है जहां तरसुम यानी हमारे एहसन खान पूरे टिशन के साथ राबिया के घर कदम रखते हैं। उनका अंदाज इतना मुहज्जब है कि कोई शक भी न कर सके, लेकिन उनकी आंखों में वो एक अजीब सी चमक है जो साफ बता रही है कि ये रिश्ता मांगने नहीं बल्कि कब्जा करने आए हैं। राबिया,
जो हमेशा से एक मजबूत लड़की रही है, उसे तरसुम की बातों में छुपी धमकियां साफ सुनाई दे रही हैं, लेकिन वो बेबस है क्योंकि इस बार मुकाबला सिर्फ जज्बात का नहीं बल्कि ताकत का है। उधर दूसरी तरफ अस्पताल के कमरे में एक ऐसी हकीकत सामने आती है जो पूरे ड्रामे का रुख बदल देती है। शेर दिल, जो इस खानदान का सुतून है, वो किसी बीमारी से नहीं बल्कि एक सोची समझी स्लो पॉइजनिंग का शिकार है। सोचे जरा, अपनों के दरमियान रहकर कोई आपके खून में आहिस्ता आहिस्ता जहर घोल रहा हो। अब शक की सुई सहराब पर जाकर टिक गई है क्योंकि उसकी नजरें हमेशा से कुर्सी और इक़्तिदार पर थीं। क्या एक भाई दूसरे भाई के साथ ऐसा कर सकता है? यही वो सवाल है जिसने हमें अगली किस्त के लिए बेचैन कर दिया है। मोहब्बत की बात करें तो मुदस्सिर और राबिया के दरमियान वो जो खामोश निगाहों का तबादला है वो दिल को छू लेने वाला है। लेकिन बीच में तैयब का किरदार एक ऐसे मोहरे की तरह सामने आ रहा है जो अपनी ही बहन की जिंदगी की बाजी लगाने को तैयार है। किस्त के आखिर तक पहुंचते पहुंचते माहौल इतना बोझल हो जाता है कि आपको महसूस होने लगता है कि राबिया के गिर्द जंजीरें अब मजीद तंग हो रही हैं। तरसुम का वो 10 दिन का अल्टीमेटम सिर्फ राबिया के लिए नहीं बल्कि इस पूरे खानदान की तकदीर के लिए एक टाइमिंग बम की तरह चल रहा है। अब देखना यह है कि क्या मुदस्सिर अपनी मोहब्बत को बचा पाएगा या फिर तरसुम की ताकत उन सब को कुचल देगी। अगली किस्त का इंतजार अब मुश्किल होता जा रहा है। खैर, कहानी तो चलती रहेगी, लेकिन अगर आपको मेरा ये स्टाइल और रिव्यू पसंद आया है तो मजीद अपडेट्स के लिए इकरा जट चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि हम ऐसे ही ड्रामों पर गपशप करते रहें। दोस्तों, जंजीरें की 7वीं किस्त देखकर ऐसा लग रहा है जैसे पहाड़ों की उन ठंडी हवाओं में अब साजिशों की आग सलगने लगी है। कहानी वहां से शुरू होती है जहां तरसुम यानी हमारे एहसन खान पूरे टिशन के साथ राबिया के घर कदम रखते हैं। उनका अंदाज इतना मुहज्जब है कि कोई शक भी न कर सके, लेकिन उनकी आंखों में वो एक अजीब सी चमक है जो साफ बता रही है कि ये रिश्ता मांगने नहीं बल्कि कब्जा करने आए हैं। राबिया, जो हमेशा से एक मजबूत लड़की रही है, उसे तरसुम की बातों में छुपी धमकियां साफ सुनाई दे रही हैं, लेकिन वो बेबस है क्योंकि इस बार मुकाबला सिर्फ जज्बात का नहीं बल्कि ताकत का है। उधर दूसरी तरफ अस्पताल के कमरे में एक ऐसी हकीकत सामने आती है जो पूरे ड्रामे का रुख बदल देती है। शेर दिल, जो इस खानदान का सुतून है, वो किसी बीमारी से नहीं बल्कि एक सोची समझी स्लो पॉइजनिंग का शिकार है। सोचे जरा, अपनों के दरमियान रहकर कोई आपके खून में आहिस्ता आहिस्ता जहर घोल रहा हो। अब शक की सुई सहराब पर जाकर टिक गई है क्योंकि उसकी नजरें हमेशा से कुर्सी और इक़्तिदार पर थीं। क्या एक भाई दूसरे भाई के साथ ऐसा कर सकता है? यही वो सवाल है जिसने हमें अगली किस्त के लिए बेचैन कर दिया है। मोहब्बत की बात करें तो मुदस्सिर और राबिया के दरमियान वो जो खामोश निगाहों का तबादला है वो दिल को छू लेने वाला है। लेकिन बीच में तैयब का किरदार एक ऐसे मोहरे की तरह सामने आ रहा है जो अपनी ही बहन की जिंदगी की बाजी लगाने को तैयार है। किस्त के आखिर तक पहुंचते पहुंचते माहौल इतना बोझल हो जाता है कि आपको महसूस होने लगता है कि राबिया के गिर्द जंजीरें अब मजीद तंग हो रही हैं। तरसुम का वो 10 दिन का अल्टीमेटम सिर्फ राबिया के लिए नहीं बल्कि इस पूरे खानदान की तकदीर के लिए एक टाइमिंग बम की तरह चल रहा है। अब देखना यह है कि क्या मुदस्सिर अपनी मोहब्बत को बचा पाएगा या फिर तरसुम की ताकत उन सब को कुचल देगी। अगली किस्त का इंतजार अब मुश्किल होता जा रहा है। खैर, कहानी तो चलती रहेगी, लेकिन अगर आपको मेरा ये स्टाइल और रिव्यू पसंद आया है तो मजीद अपडेट्स के लिए इकरा जट चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि हम ऐसे ही ड्रामों पर गपशप करते रहें। दोस्तों, जंजीरें की 7वीं किस्त देखकर ऐसा लग रहा है जैसे पहाड़ों की उन ठंडी हवाओं में अब साजिशों की आग सलगने लगी है। कहानी वहां से शुरू होती है जहां तरसुम यानी हमारे एहसन खान पूरे टिशन के साथ राबिया के घर कदम रखते हैं। उनका अंदाज इतना मुहज्जब है कि कोई शक भी न कर सके, लेकिन उनकी आंखों में वो एक अजीब सी चमक है जो साफ बता रही है कि ये रिश्ता मांगने नहीं बल्कि कब्जा करने आए हैं। राबिया, जो हमेशा से एक मजबूत लड़की रही है, उसे तरसुम की बातों में छुपी धमकियां साफ सुनाई दे रही हैं, लेकिन वो बेबस है क्योंकि इस बार मुकाबला सिर्फ जज्बात का नहीं बल्कि ताकत का है। उधर दूसरी तरफ अस्पताल के कमरे में एक ऐसी हकीकत सामने आती है जो पूरे ड्रामे का रुख बदल देती है। शेर दिल, जो इस खानदान का सुतून है, वो किसी बीमारी से नहीं बल्कि एक सोची समझी स्लो पॉइजनिंग का शिकार है। सोचे जरा,
اپنوں کے درمیان رہ کر کوئی آپ کے خون میں آہستہ آہستہ زہر گھول رہا ہو۔ اب شک کی سوئی سہراب پر جا کر ٹک گئی ہے کیونکہ اس کی نظریں ہمیشہ سے کرسی اور اقتدار پر تھیں۔ کیا ایک بھائی دوسرے بھائی کے ساتھ ایسا کر سکتا ہے؟ یہی وہ سوال ہے جس نے ہمیں اگلی قسط کے لیے بے چین کر دیا ہے۔ محبت کی بات کریں تو مدثر اور رابعہ کے درمیان وہ جو خاموش نگاہوں کا تبادلہ ہے وہ دل کو چھو لینے والا ہے، لیکن بیچ میں طیب کا کردار ایک ایسے مہرے کی طرح سامنے آ رہا ہے جو اپنی ہی بہن کی زندگی کی بازی لگانے کو تیار ہے۔ قسط کے آخر تک پہنچتے پہنچتے ماحول اتنا بوجھل ہو جاتا ہے کہ آپ کو محسوس ہونے لگتا ہے کہ رابعہ کے گرد زنجیریں اب مزید تنگ ہو رہی ہیں۔ ترسم کا وہ 10 دن کا الٹی میٹم صرف رابعہ کے لیے نہیں بلکہ اس پورے خاندان کی تقدیر کے لیے ایک ٹائمنگ بم کی طرح چل رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا مدثر اپنی محبت کو بچا پائے گا یا پھر ترسم کی طاقت ان سب کو کچل دے گی۔ اگلی قسط کا انتظار اب مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ خیر، کہانی تو چلتی رہے گی، لیکن اگر آپ کو میرا یہ اسٹائل اور ریویو پسند آیا ہے تو مزید اپڈیٹس کے لیے اقرا جٹ چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں تاکہ ہم ایسے ہی ڈراموں پر گپ شپ کرتے رہیں۔ دوستو، زنجیریں کی 7ویں قسط دیکھ کر ایسا لگ رہا ہے جیسے پہاڑوں کی ان ٹھنڈی ہواؤں میں اب سازشوں کی آگ سلگنے لگی ہے۔ کہانی وہاں سے شروع ہوتی ہے جہاں ترسم یعنی ہمارے احسن خان پورے ٹشن کے ساتھ رابعہ کے گھر قدم رکھتے ہیں۔ ان کا انداز اتنا مہذب ہے کہ کوئی شک بھی نہ کر سکے، لیکن ان کی آنکھوں میں وہ ایک عجیب سی چمک ہے جو صاف بتا رہی ہے کہ یہ رشتہ مانگنے نہیں بلکہ قبضہ کرنے آئے ہیں۔ رابعہ، جو ہمیشہ سے ایک مضبوط لڑکی رہی ہے، اسے ترسم کی باتوں میں چھپی دھمکیاں صاف سنائی دے رہی ہیں، لیکن وہ بے بس ہے کیونکہ اس بار مقابلہ صرف جذبات کا نہیں بلکہ طاقت کا ہے۔ ادھر دوسری طرف ہسپتال کے کمرے میں ایک ایسی حقیقت سامنے آتی ہے جو پورے ڈرامے کا رخ بدل دیتی ہے۔ شیر دل، جو اس خاندان کا ستون ہے، وہ کسی بیماری سے نہیں بلکہ ایک سوچی سمجھی سلو پوائزننگ کا شکار ہے۔ سوچیں ذرا، اپنوں کے درمیان رہ کر کوئی آپ کے خون میں آہستہ آہستہ زہر گھول رہا ہو۔ اب شک کی سوئی سہراب پر جا کر ٹک گئی ہے کیونکہ اس کی نظریں ہمیشہ سے کرسی اور اقتدار پر تھیں۔ کیا ایک بھائی دوسرے بھائی کے ساتھ ایسا کر سکتا ہے؟ یہی وہ سوال ہے جس نے ہمیں اگلی قسط کے لیے بے چین کر دیا ہے۔ محبت کی بات کریں تو مدثر اور رابعہ کے درمیان وہ جو خاموش نگاہوں کا تبادلہ ہے وہ دل کو چھو لینے والا ہے، لیکن بیچ میں طیب کا کردار ایک ایسے مہرے کی طرح سامنے آ رہا ہے جو اپنی ہی بہن کی زندگی کی بازی لگانے کو تیار ہے۔ قسط کے آخر تک پہنچتے پہنچتے ماحول اتنا بوجھل ہو جاتا ہے کہ آپ کو محسوس ہونے لگتا ہے کہ رابعہ کے گرد زنجیریں اب مزید تنگ ہو رہی ہیں۔ ترسم کا وہ 10 دن کا الٹی میٹم صرف رابعہ کے لیے نہیں بلکہ اس پورے خاندان کی تقدیر کے لیے ایک ٹائمنگ بم کی طرح چل رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا مدثر اپنی محبت کو بچا پائے گا یا پھر ترسم کی طاقت ان سب کو کچل دے گی۔ اگلی قسط کا انتظار اب مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ خیر، کہانی تو چلتی رہے گی، لیکن اگر آپ کو میرا یہ اسٹائل اور ریویو پسند آیا ہے تو مزید اپڈیٹس کے لیے اقرا جٹ چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں تاکہ ہم ایسے ہی ڈراموں پر گپ شپ کرتے رہیں۔ دوستو، زنجیریں کی 7ویں قسط دیکھ کر ایسا لگ رہا ہے جیسے پہاڑوں کی ان ٹھنڈی ہواؤں میں اب سازشوں کی آگ سلگنے لگی ہے۔ کہانی وہاں سے شروع ہوتی ہے جہاں ترسم یعنی ہمارے احسن خان پورے ٹشن کے ساتھ رابعہ کے گھر قدم رکھتے ہیں۔ ان کا انداز اتنا مہذب ہے کہ کوئی شک بھی نہ کر سکے، لیکن ان کی آنکھوں میں وہ ایک عجیب سی چمک ہے جو صاف بتا رہی ہے کہ یہ رشتہ مانگنے نہیں بلکہ قبضہ کرنے آئے ہیں۔ رابعہ، جو ہمیشہ سے ایک مضبوط لڑکی رہی ہے، اسے ترسم کی باتوں میں چھپی دھمکیاں صاف سنائی دے رہی ہیں، لیکن وہ بے بس ہے کیونکہ اس بار مقابلہ صرف جذبات کا نہیں بلکہ طاقت کا ہے۔ ادھر دوسری طرف ہسپتال کے کمرے میں ایک ایسی حقیقت سامنے آتی ہے جو پورے ڈرامے کا رخ بدل دیتی ہے۔ شیر دل، جو اس خاندان کا ستون ہے، وہ کسی بیماری سے نہیں بلکہ ایک سوچی سمجھی سلو پوائزننگ کا شکار ہے۔ سوچیں ذرا، اپنوں کے درمیان رہ کر کوئی آپ کے خون میں آہستہ آہستہ زہر گھول رہا ہو۔ اب شک کی سوئی سہراب پر جا کر ٹک گئی ہے کیونکہ اس کی نظریں ہمیشہ سے کرسی اور اقتدار پر تھیں۔ کیا ایک بھائی دوسرے بھائی کے ساتھ ایسا کر سکتا ہے؟ یہی وہ سوال ہے جس نے ہمیں اگلی قسط کے لیے بے چین کر دیا ہے۔ محبت کی بات کریں تو مدثر اور رابعہ کے درمیان وہ جو خاموش نگاہوں کا تبادلہ ہے وہ دل کو چھو لینے والا ہے۔
لیکن بیچ میں طیب کا کردار ایک ایسے مہرے کی طرح سامنے آ رہا ہے جو اپنی ہی بہن کی زندگی کی بازی لگانے کو تیار ہے۔ قسط کے آخر تک پہنچتے پہنچتے ماحول اتنا بوجھل ہو جاتا ہے کہ آپ کو محسوس ہونے لگتا ہے کہ رابعہ کے گرد زنجیریں اب مزید تنگ ہو رہی ہیں۔ ترسم کا وہ 10 دن کا الٹیمیٹم صرف رابعہ کے لیے نہیں بلکہ اس پورے خاندان کی تقدیر کے لیے ایک ٹائمنگ بم کی طرح چل رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا مدثر اپنی محبت کو بچا پائے گا یا پھر ترسم کی طاقت ان سب کو کچل دے گی۔ اگلی قسط کا انتظار اب مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ خیر، کہانی تو چلتی رہے گی، لیکن اگر آپ کو میرا یہ سٹائل اور ریویو پسند آیا ہے تو مزید اپڈیٹس کے لیے اقرا جٹ چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں تاکہ ہم ایسے ہی ڈراموں پر گپ شپ کرتے رہیں۔ دوستو، زنجیریں کی 7ویں قسط دیکھ کر ایسا لگ رہا ہے جیسے پہاڑوں کی ان ٹھنڈی ہواؤں میں اب سازشوں کی آگ سلگنے لگی ہے۔ کہانی وہاں سے شروع ہوتی ہے جہاں ترسم یعنی ہمارے احسن خان پورے ٹیشن کے ساتھ رابعہ کے گھر قدم رکھتے ہیں۔ ان کا انداز اتنا مہذب ہے کہ کوئی شک بھی نہ کر سکے، لیکن ان کی آنکھوں میں وہ ایک عجیب سی چمک ہے جو صاف بتا رہی ہے کہ یہ رشتہ مانگنے نہیں بلکہ قبضہ کرنے آئے ہیں۔ رابعہ، جو ہمیشہ سے ایک مضبوط لڑکی رہی ہے، اسے ترسم کی باتوں میں چھپی دھمکیاں صاف سنائی دے رہی ہیں، لیکن وہ بے بس ہے کیونکہ اس بار مقابلہ صرف جذبات کا نہیں بلکہ طاقت کا ہے۔ ادھر دوسری طرف ہسپتال کے کمرے میں ایک ایسی حقیقت سامنے آتی ہے جو پورے ڈرامے کا رخ بدل دیتی ہے۔ شیر دل، جو اس خاندان کا ستون ہے، وہ کسی بیماری سے نہیں بلکہ ایک سوچی سمجھی سلو پوائزننگ کا شکار ہے۔ سوچیں ذرا، اپنوں کے درمیان رہ کر کوئی آپ کے خون میں آہستہ آہستہ زہر گھول رہا ہو۔ اب شک کی سوئی سہراب پر جا کر ٹک گئی ہے کیونکہ اس کی نظریں ہمیشہ سے کرسی اور اقتدار پر تھیں۔ کیا ایک بھائی دوسرے بھائی کے ساتھ ایسا کر سکتا ہے؟ یہی وہ سوال ہے جس نے ہمیں اگلی قسط کے لیے بے چین کر دیا ہے۔ محبت کی بات کریں تو مدثر اور رابعہ کے درمیان وہ جو خاموش نگاہوں کا تبادلہ ہے وہ دل کو چھو لینے والا ہے، لیکن بیچ میں طیب کا کردار ایک ایسے مہرے کی طرح سامنے آ رہا ہے جو اپنی ہی بہن کی زندگی کی بازی لگانے کو تیار ہے۔ قسط کے آخر تک پہنچتے پہنچتے ماحول اتنا بوجھل ہو جاتا ہے کہ آپ کو محسوس ہونے لگتا ہے کہ رابعہ کے گرد زنجیریں اب مزید تنگ ہو رہی ہیں۔ ترسم کا وہ 10 دن کا الٹیمیٹم صرف رابعہ کے لیے نہیں بلکہ اس پورے خاندان کی تقدیر کے لیے ایک ٹائمنگ بم کی طرح چل رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا مدثر اپنی محبت کو بچا پائے گا یا پھر ترسم کی طاقت ان سب کو کچل دے گی۔ اگلی قسط کا انتظار اب مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ خیر، کہانی تو چلتی رہے گی، لیکن اگر آپ کو میرا یہ سٹائل اور ریویو پسند آیا ہے تو مزید اپڈیٹس کے لیے اقرا جٹ چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں تاکہ ہم ایسے ہی ڈراموں پر گپ شپ کرتے رہیں۔